बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लैंग्वेज स्टडी वर्ल्ड चैनल में आपका खैर मकदम है। क्विक एंड इजी वे टू लर्न कुरान अरबिक। आइए शुरू करते हैं सबक नंबर 9, लेसन नंबर 9। आज हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ हमज़ा, यानी हमज़ा की किस्में। अब देखिए, पहले मैंने एक बताया था हमज़ा कि उसके माने होते हैं मैं। उसकी मिसाल मैंने यहाँ पर एक रख दी है, जैसे कि आबदा इबादत करना और आबुदु यानी कि मैं इबादत करता हूँ। तो यहाँ पर हमज़ा के मानी मैं के थे, आई वर्शिप, मैं इबादत करता हूँ या करती हूँ। अब उसकी मिसाल के लिए सूरह काफिरून है, उसको देख सकते हैं कि जैसे उसमें फ़रमाया गया है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल या अय्युहल काफिरून ला आबुदु। ला के माने नहीं, आबुदु मैं इबादत नहीं करता, मा ताबुदून जिसकी तुम इबादत करते हो। तो उसमें आबुदु और ताबुदून के काफ़ी सारे अल्फाज हैं, तो वो मिसालों के लिए बेहतरीन सूरह है। अब आइए देखते हैं कि हमज़ा और किस मानों में इस्तेमाल होता है। तो देखिए, कुरान करीम में हमज़ा जो है वो ज़्यादा और सबसे के मानी में भी इस्तेमाल होता है। अब उसके लिए हम लोग इंग्लिश में देख सकते हैं, उसके मानी ग्रेटेस्ट आते हैं या बेस्ट आते हैं। उसकी मिसाल देखिए तो समझने में आसानी होगी, जैसे कि अल्लाहु अकबर। अब ये किब्र के माने होते हैं बड़ा, अकबर सबसे बड़ा। अल्लाहु अकबर, अल्लाह इज़ द ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल, अल्लाह सबसे बड़ा है। तो यहाँ पर हमज़ा के माने हैं सबसे। दूसरी मिसाल सग़र, सग़र कहते हैं छोटे को। अब उसके पहले अगर हमज़ा हम लोगों ने लगा दी तो वो हो जाता है असग़र, असग़र यानी कि स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा। उसके बाद में तीसरी मिसाल है आलम, इल्म यानी कि नॉलेज। अल्लाहु आलमु, अल्लाह नोज़ बेस्ट, अल्लाह ज़्यादा जानता है। तो यहाँ पर हमज़ा के मानी है ज़्यादा। और उसके बाद में चौथी मिसाल देखते हैं हम लोग, अकरम। ये करम या करीम, तकरीम, कुरान करीम, रसूल करीम, इसके माने हैं इज़्ज़त वाला, ऑनर वाला। जैसे कि सूरह हुजुरात में अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, यानी कि अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे ऑनर वाला या ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो सबसे ज़्यादा मुत्तकी हो, जो सबसे ज़्यादा जिसमें राइचियसनेस हो। तो ये हमज़ा हम लोगों ने यहाँ पर सीखा कि ये किस माने में इस्तेमाल होता है, ज़्यादा या ग्रेटेस्ट के माने में। अब आइए दूसरी जगह हमज़ा जो है वो उसकी साउंड तो आ ही होती है, लेकिन वो क्वेश्चन के माने में इस्तेमाल होता है, यानी कि सवाल किया जा रहा हो तो उसके पहले भी आ लगा दिया जाता है और उसके माने होते हैं आर या हैव। और उर्दू में उसके माने होते हैं क्या। जैसे कि सूरह फील में हम लोग पढ़ते हैं अलम तरा, आ के माने क्या, लम के माने नहीं, ता के माने तू, रा के माने देखा। क्या नहीं तूने देखा, हैव यू नॉट सीन। अब हम लोग थोड़ा अदब के एतबार से हम लोग इसका तर्जमा करेंगे, क्या आपने नहीं देखा। अब देखिए दूसरी मिसाल है यहाँ पर सूरह यूसुफ में, जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई जब आते हैं मिस्र में और वो लोग यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पहचान लेते हैं, और तो वो लोग यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से सवाल करते हैं अंता यूसुफ़, अंता के माने तू, क्या तू यूसुफ़ है। आर यू यूसुफ़ जोसेफ़। उसके बाद यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जवाब देते हैं अना यूसुफ़ु, मैं यूसुफ़ हूँ, वहाज़ा अख़ी, और ये मेरा भाई है। उसके बाद में देखिए हमज़ा ये ऑर्डर के माने में या हुक्म के माने में भी इस्तेमाल होता है और इसकी साउंड आती है ऊ या ई। अब देखिए जैसे कि आबदा है यानी कि इबादत करना, उसके पहले अगर हम लोग ने हमज़ा के ऊपर पेश लगा दी तो ये हो जाएगा उअबुद। ये दाल के ऊपर सुकून है तो ये एक के लिए है। इबादत कर, यू वर्शिप, ऑर्डर है, ये हुक्म है, ये उअबुद इबादत कर। अगर वाव और अलिफ यहाँ पर हम लोगों ने ऐड कर दिया तो उसके माने हो जाते हैं सब, तो उसके माने होंगे उअबुदू, तुम सब इबादत करो। यानी कि सूरह बकरा में है, अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहन नासु उअबुदू, कि ऐ लोगो अपने रब की इबादत करो, या अय्युहन नासु उअबुदू रब्बकुमुल लज़ी।
اب آئیے یہاں پر اس کی دوسری مثال دیکھتے ہیں ہم لوگ. علم یعنی کہ نالج، اس کے پہلے اگر حمزہ کے نیچے زیر اگر ہے ایڈ کر دیا ہم لوگوں نے تو اس کے معنی ہو جاتے ہیں اعلم، علم حاصل کر، گیٹ نالج. تو دیکھا آپ نے حمزہ کتنے معنوں میں استعمال ہوتی ہے. اب آئیے اسی طرح یہاں پر دیکھتے ہیں متفرق مختلف جو ہے حرف ہے جو میں پہلے پڑھا چکا ہوں اس کو دیکھتے ہیں ہم لوگ. یا کے معنی وہ، تا کے معنی تو، آ کے معنی میں، نا کے معنی ہم. یا تا آ نا پر پیش ہو اور آخر والے حرف سے پہلے والے حرف پر زبر ہو تو وہاں پر ترجمہ کیا جاتا ہے. اس کے معنی انگلش میں ہے ٹو بی ڈن، یہ ہوتا ہے. اب آئیے سمجھنے میں اگر ذرا مشکل آ رہی ہو تو ہم لوگ سمجھ لیتے ہیں اس کو. پہلے ہم لوگوں نے پڑھا ہے خلقہ یعنی کہ ٹو کریٹ یا پیدا کرنا. اب یخلقو کے معنی ہوتے ہیں وہ پیدا کرتا ہے، یا کے معنی وہ پیدا کرتا ہے. لیکن یا پر پیش اور آخر والے حرف سے پہلے یہ لام پر زبر، یخلقو وہ پیدا کرتا ہے، یخلقو وہ پیدا کیا جاتا ہے یا وہ بنایا جاتا ہے، which was created. تو دیکھا آپ نے یہ پیش لگانے سے معنی بدل گئے. اب یہاں پر اس کی دوسری مثال دیکھتے ہیں. یعرفون المجرمون بسیماہم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں کہ وہ لوگ اپنے چہروں سے، مجرم لوگ اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے. یعرفو یعنی کہ وہ جانتا ہے، وہ پہچانتا ہے. یعرفو وہ پہچانا جاتا ہے، آر نون فار. اب آئیے اس کی تیسری مثال دیکھتے ہیں. یرزقو یعنی کہ وہ رزق دیتا ہے. یرزقو وہ رزق دیا جاتا ہے. who were provided sustenance. اب یہاں پر اس کی چوتھی مثال دیکھتے ہیں. قتل یعنی کہ قتل کرنا. یقتلو وہ قتل کرتا ہے. اور یقتلو یہاں پر لکھا ہوا ہے یقتلو وہ قتل کیا جاتا ہے. who were killed. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے شہداء کے بارے میں وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات، جو اللہ کی راہ میں قتل ہوئے ہیں ان کو مردہ مت کہو. بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہیں. وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ لیکن تم کو معلوم نہیں، تم سب کو شعور نہیں ہے. اب دیکھیے یہاں پر اور کچھ مختلف حرف ہم لوگ دیکھتے ہیں. ہوا کے معنی وہ، هو اللہ یعنی کہ وہ اللہ. اب ہوا کے بعد اگر الف لام آئے، یہ جو ورب ہے فعل ہے اس کے پہلے اگر الف لام ایڈ کر دیں ہم لوگ، ہوا یہ ابتر کے پہلے الف لام، هو الابتر، تو اس کے معنی اس کا مفہوم ہو جاتا ہے ہی، یعنی کہ زور دے کر تاکید کی جا رہی ہو تو اس معنی میں یہ استعمال ہوتا ہے. یعنی کہ ان شانئک هو الابتر، آپ کا دشمن ہی ابتر ہے، وہ ہی کٹا ہوا ہے، یعنی کہ نسب اس کا جو ہے جنریشن اس کی کٹ جائے گی. ہی ول شیورلی کٹ آف، تو یہاں پر ہم نے شیورلی اس کا ٹرانسلیشن شیورلی کیا ہے اور یہاں پر اردو میں اس کا ٹرانسلیشن کیا ہے ہی. اب یہاں پر دوسرے اور کچھ لفظ دیکھتے ہیں ہم لوگ. یہاں پر میں نے لکھا ہوا ہے نزلنا. نا کے معنی ہم، نزل یعنی اتارا، ہم نے اتارا. وی ہیو سینڈ ڈاؤن. لیکن اب دیکھیے ذرا سا اگر زبر کا اگر فرق آ جاتا ہے اس میں، نزلہ نا، لام کے اوپر زبر، نزلہ نا یعنی کہ ہمیں اتارا. یہاں پر تھا نزلنا ہم نے اتارا، یہاں پر ہے ہمیں اتارا، سینڈ ڈاؤن اس. تو یہ معنی میں بہت بڑا فرق ہو جاتا ہے. دوسری مثال دیکھتے ہیں یہاں پر. خلقنا، یہ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو وہ ایسے فرمائیں گے کہ خلقنا ہم نے بنایا. وی ہیو کریٹڈ.
اب جب مخلوق جو کریشن اگر کہے گی تو وہ ایسے کہے گی خلقنا، بنایا ہمیں یا ہمیں بنایا، کریٹڈ اس، ہی ہیز کریٹڈ اس. یہاں پر ہے وی ہیو کریٹڈ اور یہاں پر ہے ہی ہیز کریٹڈ اس. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. امید کرتا ہوں کہ آج کے ویڈیو سے آپ کو کچھ اور معلومات حاصل ہوئی ہوگی. جزاکم اللہ خیر.